इसी के साथ समय हो गया है उस खबर का जो कि आप पर और हम पर करती है सीधी असर, क्योंकि ये जनता से जुड़ी हुई खबरें। चलिए डालते हैं जनता से जुड़ी हुई खबर पर एक नजर। कुर्बानी के बदले अगर किसी को मजबूर को पैसे दे दें तो क्या इसे कुर्बानी के बराबर माना जाएगा या नहीं माना जाएगा? कुर्बानी देना जरूरी है कि नहीं, इसको लेकर मौलाना ने जानकारी दी है। चलिए देखते हैं कि आखिर क्या कहा है मौलाना ने इस कुर्बानी को लेकर, कितना जरूरी है और कैसे देना है, सब चीज जानिए। मौलाना खुद बता रहे हैं कि कुर्बानी कितनी जरूरी है, सुनिए। कुर्बानी वाजिब है। इन 3 दिनों में हमारे पास 10, 11, 12 इन 3 दिनों में कुर्बानी का जानवर ज़िबा करना ही ज़रूरी है। उसकी कीमत अगर आप दे रहे हैं इन 3 दिनों के अंदर या 3 दिनों से पहले, तो आपकी रकम सदका है, कुर्बानी का बदल नहीं है। उससे आपकी कुर्बानी अदा नहीं होती। तब कोरोना के पेश नज़र ये जो 3 हिस्सों का जो मामला है उसको तकसीम को लेकर क्या इसमें जवाब है और कितनी गुंजाइश रखी गई है? कुर्बानी के गोश्त में 3 हिस्से करना मुस्तहब है, वाजिब नहीं है। अगर आपको सहूलत है तो 3 हिस्से करना अफजल है, ताकि गरीबों का भी फ़ायदा हो, रिश्तेदारों का भी हक़ अदा हो और ख़ुद घर वाले भी उससे फ़ायदा उठाएं। लेकिन अगर कोई मजबूरी है, कोई दुश्वारी है, तो आपको सहूलत है शरीयत की जानिब से कि जैसा भी मुनासिब समझें कर सकते हैं। अगर पूरा गोश्त खुद ही अपने घर में रख लें, अपने ही बाल बच्चों को खिलाएं तो भी हरज नहीं है। शरीयत खुद इजाज़त देगी ना कि तकसीम करना 3 हिस्से वाजिब नहीं है, अफजल है, मुस्तहब है। अगर आपको सहूलत है तो कीजिए, नहीं है तो कोई हरज नहीं। अगर तकसीम होता है या इनकार होता है तो वो गोश्त कहाँ, मतलब वापस अपने घर पर ला सकते हैं या किसी गुरबा में ला सकते हैं अपने घर। अगर कोई आप किसी को दिए, उन्हें नहीं ले रहा है तो वो गोश्त आपका ही है। अब आप उसको ख़ुद अपने लिए रख लीजिए या किसी और गरीब को दीजिए, या आप जैसा मुनासिब समझते हैं उसका मसरफ़ इख्तियार कर सकते हैं। क्योंकि इसमें जो जरासीम पैदा होंगे और जहाँ जहाँ पर जो मरकज़ बनाए जाते हैं उनके घरों पे जो है, अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसी चीज़ पैदा हो जाए, लाने वालों में अगर कोई ऐसी कोई कैफियत आ जाए तो एक मसला पैदा हो जाता। इसके पेश नज़र हिफाजत जान भी है, इसलिए हम जो इस साल रोक दिए हैं उसको कि इसमें जामिया का कुछ माली नुकसान हो रहा है, लेकिन जान की हिफाजत के खातिर, लोगों की हिफाजत के खातिर हम इसको मौकूफ़ कर दें इस साल की हद तक। तब कुर्बानी से मुतल्लिक़ जामिया से हमने हालिया जो फतवा जारी किया था उससे थोड़ा मुतल्लिक़ वज़ाहत कर दी जाए तो जामिया निज़ामिया से जो फतवा इससे पहले जारी हुआ, मीडिया वाले उसका गलत इस्तेमाल किए। जबकि जामिया निज़ामिया के फतवे में इब्तिदा में ये बात बतलाई गई कि 3 दिनों में खून बहाना, कुर्बानी करना ही अफजल अमल है, इसका कोई बदल नहीं है। अगर खुदा न खास्ता इन 3 दिनों में कोई आदमी जानवर ज़ुबान नहीं कर सका, कुछ भी वजह होंगी, तो फिर ऐसी सूरत में 3 दिन गुजरने के बाद उसकी कीमत का सदका करना वाजिब है। ये बोल रहे हैं। ऐसा नहीं है कि कुर्बानी दे बगैर खाली कीमत अगर दे दिए तो काफ़ी गलत है। ये जो मीडिया की जानिब से या लोगों की जानिब से जो बात फैलाई गई, ये बिल्कुल बेबुनियाद बात है कि 3 दिन से पहले या 3 दिन के अंदर आप ऐसे सदका करेंगे तो कुर्बानी नहीं है, वो कुर्बानी का बदल नहीं। एक चीज़ मुफ्ती साहब के बता रहे हैं कि इससे पहले फतवे का इस्तेमाल गलत हुआ था मीडिया की जानिब से, लेकिन इसमें 2 तरीके के लोग हैं, एक है जेन्युइन मीडिया और दूसरी है सोशल मीडिया। तो आप ये क्लैरिफाई करें कि जेन्युइन मीडिया गलत इस्तेमाल करिए या नहीं? अब वो तो मेरे को नहीं मालूम कौन से कितने किस्म है, आप लोग हम जानते हैं, लेकिन हमारे को इत्तला है कि बाज़ मीडिया वाले खाली कुर्बानी के बजाय कीमत दे देना जामिया निज़ामिया का फतवा, जबकि पूरा अगर नकल करना, फतवा नकल करना तो पूरा नकल करना, पूरा बयान करना, पूरा बयान नहीं करके खाली उसका एक हिस्सा ले लेना और उसको जो है तशरीह करना, ये गलत है। ये इंसाफ के भी ख़िलाफ़ है, अमानत के भी ख़िलाफ़ है। एक बहुत बड़ा तबका नफल कुर्बानी करता है। हाँ, आप फरमाएं कि वाजिब कुर्बानी क़ब्ल वक्त जो है लाजिम है, पैसे नहीं दे सकते। हाँ,
لیکن نفل قربانی کرنے والوں کے لیے موجودہ حالات میں جب کہ ضرورت بڑھ گئی ہے لوگ پریشان ہیں. اب دیکھیے نفل کام کرنے کا مسئلہ جو ہے اس کے اپنے اختیار پہ ہے شریعت. نفل کام کرنے والا انہیں نفل کام اختیار کرے یا اس کے بجائے پیسہ صدقہ کرے، دونوں بھی اس کے اختیار پہ کہ بھئی نفل قربانی دینے کے بجائے اس سال میں ہی وہ پیسہ غریبوں میں تقسیم کرتا ہوں، یہ بھی کر سکتا ہے، اس کو اختیار. لیکن ہم اس کو مجبور نہیں کر سکتے کہ تو ایسا ہی کر، قربانی کے بجائے تو پیسے صدقہ کر، ہم نہیں مجبور نہیں کر سکتے. اگر ایسا بولیں گے تو پھر اب مسئلہ آگے بڑھ کے چلیں گا کہ بھئی تو عمرے کو کہیں گزارا، ہر سال کہیں گزارا، لہٰذا وہ پیسہ غریبوں میں دو چار حج کو کہیں گزارا، پھر وہ تو وہ اس کے اپنے اختیار پر ہے. مولانا ایک بات، ایام نہر میں خون بہانا اللہ کو جتنا پسند ہے، ہاں اس عمل سے دوسرا کوئی عمل نہیں ہوتا. تو جہاں پہ ہم یہ پورے اختیار کی، تو ایام نہر میں بھی اگر قربانی دینے سکتا ہے تو اس کو کیا ابھی صدقہ خیرات کرنا چاہیے؟ ابھی بولا نا، ایام نہر میں اگر کوئی شخص کسی مجبوری کی وجہ سے جانور زبان نہیں کر سکا اور ایام نہر گزر گئے تو تب اس کو وہ بکرے کی قیمت صدقہ کرنا پڑے گا. وہ جو ہے بڑے جانور میں حصہ رکھتے وہ نہیں، بلکہ پورا ایک بکرا کی جو قیمت ہوتی وہ صدقہ کرنا پڑے گا. نہیں، ایام نہر میں بھی نفلی قربانی زیادہ اہم ہے. ابھی اس کے اختیار میں وہ ہم نہیں بولتے، کیونکہ اس کا اپنا ذاتی عمل ہے کہ نفل قربانی دینا چاہے نفل قربانی دے، یا وہ پیسہ خیرات کرنا چاہے خیرات کرے. شہید کی گئی اور ہم 2 مساجد بنیں گے، بلکہ صرف ایک مسجد کی بات ہو رہی ہے، تو کیا ہم 2 مسجد کے بجائے ایک مسجد اور وہ بھی کسی اور مقام پر قبول کریں گے؟ شریعت میں ایسی کوئی گنجائش نہیں ہے، ایسی کوئی اجازت نہیں ہے. سب سے پہلے تو شہید نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن اگر شہید کر دیے ہیں تو اب اس کی تلافی یہی ہے کہ دونوں مساجد جس جگہ تھے اسی جگہ دوبارہ اس کی تعمیر کی جائے، یہی شریعت کا حکم. اگر اس سلسلے میں حکومت اپنے منصوبے پہ قائم رہتی ہے تو امت کا رد عمل کیا ہونا چاہیے اور لائح عمل کیا ہونا چاہیے؟ کیا ہے بھئی، آپ قانونی طور پہ جو مدافعت کر سکتے ہیں، حکومت سے جو بھی اس کے بارے میں وہ کر سکتے ہیں مطالبہ یا جو مدافعت یا اس کے اوپر جو زور ڈال سکتے ہیں ڈالنا چاہیے. اپنے حق کے لیے لڑنا شریعت میں بھی جائز ہے، قانون میں بھی جائز ہے، سب ہے. ایک بات سامنے آئی تھی مولانا صاحب، اگر مولانا کو پہلے سے اگر بات چیت کی جاتی تو شاید یہ ہوتا تھی، یعنی مولانا سے اگر بات چیت ہو جاتی تو کیا پھر مسجد کو شہید کیا جا سکتا؟ مولانا سے بات یہ قانون مولانا کا اگر ہوتا تو شاید انہوں بولتے تھے. یہ قانون مولانا کا نہیں ہے، یہ قانون خدا کا ہے. اس طرح کے بیانات کس طرح دیکھیں گے؟ اب یہ آج کل کسی کی زبان پہ کوئی روک نہیں ہے، کسی کے بیان پہ کوئی روک نہیں ہے، جو چاہے پکار جا رہا ہے. اب اس کیا کہاں تک اس کے پیچھے تھا جامع حکمت عملی کیا ہوں گے اس بارے میں؟ مساجد کو دوبارہ ہمارا کام فتویٰ دینا ہے، ہم ہمیشہ وہی فتویٰ دیے، ہم قوم کی وہی رہنمائی کریں، اب بھی وہی کریں گے.